लतीफ़ खोसा साहब, आप लाहौर के रहने वाले हैं, सियासत और आइन दोनों आपकी मुट्ठी में है। एक शॉर्ट सुनिएगा, फिर उसके बाद आज इलेक्शन का फैसले के बारे में बताइएगा, डेट जो आई है। लतीफ़ खोसा साहब, राजा रियाज, अपोजिशन लीडर, कब कह रहे हैं हमारे बड़ों ने फैसला किया, जरा हमारी रहनुमाई भी करें, आप भी तो हमारे बड़े हैं। भट्टी साहब, राजा रियाज जिनका बंदा है, आपको पता है ऊपर से एक पर्ची आई थी और ये जो है वजीर आजम आपके जो है काकड़ साहब, उनका नाम आ गया था पर्ची में, वरना पहले कोई वजूद ना था, ना नाम किसी ने लिया था। लंदन में मीटिंग्स हो रही हैं, दुबई में मीटिंग्स हो रही हैं, लाहौर जाती उमरा में हो रही हैं, मौलाना साहब के पास हो रहे हैं, नाम जो आ रहे थे आपके भी सामने हैं। लेकिन जब इन दो बड़ों की सो कॉल्ड लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, सो कॉल्ड लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, तो वो पर्ची ऊपर से नाजिल होती है और काकड़ साहब वजीर आज़म बन जाते हैं, जो यानी दुबई में ये अफगानी नेशनल के तौर पर ये लंदन में असाइलम पर ये वहाँ जो भी काम करते रहे, उसमें मैं नहीं जाना चाहता क्योंकि बाहर कैफ उनकी जिम्मेदारी होगी। असाइलम पे काम करते रहे, आपने बड़ी अहम बात कर दी। देखे ना, लतीफ़ खोसा ही है, कौन अहम असाइलम पे काम करते रहे हैं, जरा मुझे माफी चाहता हूँ, मैं सुन नहीं पाया। भट्टी साहब, आपको सब कुछ पता है, आप मुझसे ज्यादा बखुदा हमारे लिए ये खबर है नहीं, आप जैसे बंदा जब आईनी माहिर कह देना मोहर हो जाती है उस पर। मुझे भी कुछ पता है, लेकिन काइंडली आपकी रहनुमाई से हमें आसानी हो जाएगी बात करने में। इसमें लोग सुन रहे हैं ना, लतीफ़ खोसा साहब बैठे हैं। अरे भाई, लंदन यूनाइटेड किंगडम में ये क्या करते रहे हैं हमारे वजीर आजम जो है काकड़ साहब, ये अफगानी जो है नेशनल बन के ये असाइलम लेते रहे कि हमें जो है अफगानिस्तान से इसलिए अब मैं नहीं जा सकता क्योंकि मैं जो है वो गुलामी करता रहा हूँ जो भी है, और अब मुझे मेरे मुखालिफ वो हो गए। ये जो माशाअल्लाह जो अमेरिका का ऑपरेशन था जिसमें वो बकौल उनके वो उनका साथ देते रहे और उनको इसलिए दुश्मनियाँ और जान का ख़तरा था और इसलिए वो अफ़गानी नेशनल बन के और यूके में असाइलम लेकर वो इतना अरसा काम करते रहे और उनको असाइलम एक्सटेंड होती रही और वहाँ नौकरियाँ करते रहे, टैक्सियाँ चलाते रहे, जो भी करते रहे। तो अच्छी बात है कि एक मेहनत कश को पाकिस्तान में आपने वजीर आज़म केयर टेकर बना दिया है। अगरचे वो केयर टेकर कम है, चेयर टेकर ज़्यादा हैं, लेकिन जिन्होंने भी बनाया है बाहर का देखें, मेरे ख्याल में इस तरह से न करें, इस मुल्क के साथ खिलवाड़ तो अच्छा होगा। क्योंकि ये जो काकड़ साहब हैं, आप अगर इनके फरमूदात भी सुने, जो इन्होंने जाके लम्स में एक स्टूडेंट्स बच्चों के साथ जो तकरीर करते हुए जो इन्होंने वहाँ जबिल्लत दिखाई है, वो भी मैं कहता हूँ अफसोसनाक है कि हम अपनी कौम के जो होनहार हैं उनकी क्या रहनुमाई इस तरह से करेंगे, क्या हम रहबर इस तरह से बनेंगे जो माशाअल्लाह उन्होंने किया है। और अब इस वक्त तो शर्म आती है, यकीन करें, जो कुछ फ़लस्तीनियों के साथ एक नस्ल कुशी बाकायदा हो रही है और पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है, काश कि यहाँ कोई ऐसा वज़ीर आज़म मुंतखब होता जो आवाम की तर्जमानी करता और यहाँ जो है मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करके कम से कम उन बिलकते हुए उन बच्चों को, उन माओं को, उन औरतों को, उन बूढ़ों को जो यानी ज़मीन बोस बिल्डिंग्स के अंदर मुनहदिम होकर, ये तो 10,000 कहते हैं ना, 9,000 कहते हैं मरे, वहाँ यानी इसके 1000 गुना ज़्यादा तादाद में लोगों का जो नस्ल कुशी हुई है, जो जेनोसाइड कर रही है इजराइल। वहाँ शर्मनाक हरकत है कि हमारी मुस्लिम उम्मा और बशमूल पाकिस्तान के, और पाकिस्तान के चूँकि केयर टेकर, इनको तो कोई परवाह है ही नहीं सिवाय इसके कि इन्होंने कुर्सी और अगला इक़्तिदार इन्होंने किसी बादशाह सलामत को किसी को नामजद करके ऐसा देना है। पाकिस्तान के अवाम की तो हैसियत, कोई ख्वाहिशात की कोई हैसियत ही नहीं है। तो पाकिस्तान के अवाम की ख्वाहिशात तो जो है वो इलेक्शन और वोट से ही मुतरश्शे होती है। खुदारा इनको वोट का हक तो दें, इनको असेंबलियाँ बनाने का हक तो दें, इनको अपनी हुकूमत बनाने का तो हक दें, इनको मिल्कियत अवाम के मामलात पे और रियासत के अमूर को चलाने में इनको मिल्कियत तो दें। यही तो रियासत है। रियासत तो मुनहदिम हो गई,
جب یہ کوئی ہے ہی نہیں، عوام کی اس میں سنوائی نہیں ہے، عوام کی کوئی اس میں بالکل دخل عملی نہیں ہے عوام کا، تو کس طرح سے ہم دنیا میں باور کروائیں کہ دنیا میں ظلم ہو رہا ہے؟ اب پہلے اپنے ملک کو تو دیکھ لو. جب ہم انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں آپ کیسے، who is talking. ان کے اپنے ملک میں جو ہے انسانی حقوق جس طرح سے پامال ہو رہے ہیں. بھٹی صاحب، ہم نے رٹ کی ہے ایک نئی سپریم کورٹ میں، جو اعتزاز احسن پٹیشنر ہے اور میں اس کا وکیل ہوں. اس میں ہم نے یہ احاطہ کیا ہے سارا ڈس اپیئرڈ پرسن اور مسنگ پرسنز کی، جو ہم نے وہ داستان ہیروئن قسم کی سٹوریز لکھی ہے، سارا جو ظلم روا رکھا گیا ہے اس وقت، اس 18 مہینے میں. یہ ضیاء الحق کے دور میں بھی نہیں ہوا تھا، ظلم اور جبر کی جو داستانیں ہیں. تو پھر ہم کس منہ سے جو ہے انسانی حقوق کی پامالی کی دنیا کو جو ہے شرم دلائیں، جب ہم اپنے ملک میں اپنے عوام کو جو ہے بنیادی حقوق سے محروم کر رکھا ہے، حق زندگی سے محروم کر رکھا ہے، حق گفتگو سے، آزادی سے، ڈگنیٹی ان کی جو ہے عزت نفس کو مجروح کرتے ہیں. عورتوں کو ہم نے جو ہے اس طرح سے محبوس کر رکھا ہے. تو پھر ہم پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں. بات کرتے ہیں ہم انسانوں کی، بات کرتے ہیں دنیا. میں صرف آخری سوال کروں گا، اس کے بعد سعید قاضی صاحب بڑے اچھا گزارش ہے. جیسے ایک آپ کو یاد ہوگا عمر عطا بندیال صاحب کے 3 رکنی بینچ نے بھی حکم فرمایا تھا 14 مئی کو کرائے، لیکن اس پہ حکومت نے پرواہ نہیں کی اور یہی الیکشن کمیشن تھا. اگر یہ موجودہ الیکشن کمیشن اب بھی سپریم کورٹ کو جو یقین دہانی کرائی ہے نہیں کرواتے تو دین وٹ پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں پھر دمادم مست کلندر پھر یہی ہوگا کہ پہلے ہی پاکستان جو ہے سرزمین بے آئین تو پہلے ہی بن چکی ہے. اب پھر تو قاضی صاحب کا امتحان ہوگا کہ قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس آف پاکستان کیا وہ جسٹس منیر بننا پسند کریں گے تاریخ میں؟ کیا وہ تاریخ میں اپنے آپ کو اس ذلت و رسوائی سے آشنا اور روشناس کریں گے جو منیر کے جو ہے اس جسٹس منیر کے جس سے وہ پہچان ہوتی ہے، یا وہ ایک منصف کی حیثیت سے، ایک دبنگ جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی حیثیت سے جو بنیادی حقوق کا ضامن بن کے آئین کی جو ہے عملداری یقینی بنائے؟ کیا وہ کارنیلیس کی طرح کے ایسے دلیر جو ہے چیف جسٹس بن کے وہ اپنا تاریخ میں اپنا جو ہے اپنے آپ کو منوائیں گے اور ان کو یاد کیا جائے گا کہ یہ وہ چیف جسٹس تھا جس نے کالے بادل جو ہے چھٹ کر دیے، جس نے اس اندھیری رات کو جو ہے اجالے میں تبدیل کر دیا، جس نے جبر اور استدلال کے تمام جو عوامل تھے اس ملک میں ان کو جو ہے ختم کر کے، زائل کر کے، اور لوگوں کو بنیادی حقوق دلا کر اور الیکشنز کروا کے اور حکومت جو ہے وجود میں آئی. کاش کہ میں سمجھتا ہوں پھر ان کا امتحان شروع ہو جائے گا، کیونکہ ہم بندیال صاحب پر بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں کہ ایک آرڈر دے کے 14 مئی کا حکم نافذ کر کے عملداری نہ کروا سکے. تو ایسی سپریم کورٹ نہیں چاہیے پاکستان کو جو اپنا عملداری، اپنے حکم پر بھی عملداری نہ کروا سکے.